वतन के खूबसूरत पहलू और दिलकश मनाजर हम उजागर करेंगे। अपनी तहजीब, सकाफत और लोक विरसा को मुलाकात करवाएंगे आपकी इल्म और हुनर रखने वाले कौम के मामारों और फनकारों से। बहुत हो गई तनकीद, अब बात होगी तामीर की, सिर्फ और सिर्फ V92 टीवी पर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम वॉइस ऑफ पाकिस्तान में मैं हूं आपका मेज़बान एजाज़ चौधरी। समीन, जैसा कि आपको मालूम है कि ज़िंदगी में हर आदमी की एक ख्वाहिश होती है, लोगों के गोल्स होते हैं, मोटोज़ होते हैं। हर आदमी इस दुनिया में कामयाब होना चाहता है, मगर कामयाबी के लिए क्या करना चाहिए, क्या प्रिंसिपल्स होते हैं, क्यों ऐसा होता है कि बाज़ लोग बहुत कामयाब हो जाते हैं और बाज़ लोग नाकाम हो जाते हैं। आज हम एक मुनफरद प्रोग्राम लेके आ रहे हैं और एक ऐसी कारोबारी शख्सियत से हम मिला रहे हैं और एक ऐसे कामयाब शख्स से मिला रहे हैं कि जिन्होंने एक आम आदमी से लेके एक बिज़नेस टाइकून आज बने हुए हैं और उस तक उन्होंने और कामयाब शख्स बन गए। कैसे उन्होंने सफ़र किया और आज के नौजवानों को हम बताएंगे कि और इनसे पूछेंगे कि वो कौन से प्रिंसिपल्स होते हैं जिन पे रह के आप ज़िंदगी में एक कामयाब शख्स बन सकते हैं। इसके हवाले से उसके बाद हम बात करेंगे पॉलिटिकल सिचुएशन पे भी बात करेंगे। बेसिकली जिस शख्सियत का मैं तारफ़ कराने जा रहा हूँ वो बलूचिस्तान से तल्लुक़ रखते हैं, उनका एक सियासी बैकग्राउंड भी है, उनसे सियासत पे भी बात करेंगे और अपनी ज़िंदगी के हवाले से भी बात करेंगे। जी, हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद हैं जो एक बिज़नेस टाइकून समझे जाते हैं और उन्होंने तरक्की की बड़ी मनाजिल तय की हैं बहुत छोटी सी उम्र में। हमारे साथ मौजूद हैं मीर परवेज़ बादीनी साहब। सर खुश आमदीद, बहुत शुक्रिया आपका। मैं अगर इनका तारफ़ करा दूँ तो ये PTI के मेंबर भी हैं और बहुत सी जमातों में पॉलिटिकल अपनी ज़िम्मेदारियाँ भी निभा चुके हैं। सर बहुत शुक्रिया हमें टाइम देने के लिए। सर सबसे पहला क्वेश्चन मेरा आपसे ये होगा कि इतनी छोटी सी उम्र में इतनी बड़ी कामयाबियाँ आपने कैसे हासिल कर ली? ये दरअसल ये है कामयाबियाँ। तो पहले तो मैं सियासत पे आ जाता हूँ, सियासी बैकग्राउंड पे मैं अपना तारुफ करा लूँ। स्टूडेंट लाइफ से ही मैं सियासत में इंटरेस्टेड था। 96 में मैंने जमहूरी वतन पार्टी के इस पर ज्वाइन किया। पार्टी को हमने ज्वाइन किया, उससे जमहूरी वतन पार्टी नवाब भुट्टो की जो एक पार्टी फर्स्ट टाइम मैंने एंट्री की उसमें। फिर उसके बाद जब हम हालात बलूचिस्तान के चेंज हो गए 2000 के बाद, हालात तो किसी और तरफ चले गए, तो उसके बाद हम साइलेंट रहे खैर। और 2011-12 में हमने PTI ज्वाइन किया इससे, और इसी होप पे इस पे किया इमरान खान साहब ने जो है यूथ को आगे मोटिवेशन। 96 में जब आपने पॉलिटिक्स ज्वाइन की थी तो 2011 में आप कह रहे हैं कि PTI को ज्वाइन किया, तो उसके दरमियान का आपका पॉलिटिकल कैरियर रहा? आप सियासी तौर पे अपनी जिम्मेदारियां वहाँ निभाते रहे, वहाँ रहे? जो लोकल उस पर हम रहे ना, उस पर सियासत में तो जाहिर सी बात है थोड़ी बहुत एक्टिविटी रही। यानी प्रॉपर हमने ना वो जमहूरी वतन पार्टी को छोड़ा था, ना हमने किसी और पार्टी में ज्वाइन किया था। ये मेरी लाइफ की दूसरी पार्टी है जो PTI है, जो मैंने ज्वाइन की है। इसके बाद हमने इलेक्शन आए 2013 में, मैंने कम्पीट भी किया था इलेक्शन में। अप्लाई तो किया था हमने PTI से इसी होप पे कि हमें यंगस्टर्स उनको ज़रूरत है, और हमने अप्लाई भी इसी बेस पे किया था PTI में। लेकिन उन्होंने वही जो पैराशूटर्स वाले पॉलिसी पे अमल दरामद पैरा होके फंड रेजिंग में नहीं, जो इन्वेस्टर्स थे उन्हीं को ही टिकट दिए जो उन पर इन्वेस्ट कर सकते हैं अपने पार्टीज़ में। तो टिकट हो दिया। फिर मैंने भी इलेक्शन कम्पीट की, लेकिन मैंने विड्रॉ किया इस पे आप पे 2013 में इलेक्शन मैंने 260 का मैं कैंडिडेट था। ठीक है, उसमें फिर एज ए इंडिपेंडेंट मैं कैंडिडेट रहा। तो उसमें ट्रायल बेस मैंने कहा हमारी बस की बात नहीं है, खासकर बलूचिस्तान में सियासत। यंगस्टर्स और जवान आप नहीं कह सकते, आप ज़्यादा इजीली। 96 में आपने पॉलिटिक्स ज्वाइन की है और इस दरमियान में एक बहुत बड़ा वक्त है जो गुजर चुका है। क्या वजह थी? बलूचिस्तान के हालात थे जिन्होंने मजबूर किया कि आप सियासत से दूर अंदेशी इख्तियार करें, या आप पॉलिटिकल पार्टीज़ के स्ट्रक्चर को देख के दूर हुए कि वहाँ आपको वो सिस्टम ठीक नहीं लगा कि इस सिस्टम में पैराशूट के ज़रिए लोग आते हैं और एक आम आदमी की गुंजाइश नहीं है इस सिस्टम में? वजह ये थी, तो ऑन ग्राउंड जो पार्टीज थी 96 के बाद, जो 2000 के बाद कह सकते हैं आप, जो बलूचिस्तान के पार्टीज थे उनके स्टैंड बिहेवियर जो है चेंज ही ऐसा हो गया। फिर आम बंदे के लिए बस की बात नहीं रही, बलूचिस्तान में सियासत करने वाली बात नहीं रही। इसलिए हम साइड लाइन तो हो गए थे, बैठे देख रहे थे, कोई ऐसी पार्टी हमें सूट ही नहीं कर रही थी जिसमें हम ज्वाइन करते। ये जो टाइम पीरियड गुजरा इसमें 96 से 2011। मैं थोड़ा सा आपकी बात काटूंगा, वजह क्या थी इसमें? जैसे हमेशा से बात होती है कि
بلوچستان کے حالات کے بارے میں بات ہوتی ہے. وجہ کیا بلوچستان کے لوگ محب وطن نہیں ہیں؟ یہ کیا وجہ ہے کہ وہ پاکستان کا نام لینے سے ڈرتے ہیں وہاں کے لوگ؟ نہیں، ایسی بات نہیں ہے. بلوچستان کے لوگ محب وطن بھی ہیں، پاکستان کے چاہنے والوں میں سے ہیں، قربانیاں دے چکے ہیں. بلوچستان کے لوگوں نے زیادہ ہی شاید قربانیاں دی ہیں، وہ بات نہیں ہے. لیکن ان کو صرف مس یوز کیا کچھ ہمارے بیرونی طاقتوں نے، یعنی بیرونی جیسے NDS وغیرہ، آپ جیسے نام سنتے رہے، ہمارے انٹیلیجنس ایجنسیز اس کے نام لیتے بھی ہیں. کچھ مس یوز ہو گئے ہمارے بندے، کچھ بلوچستان کے کچھ، اور کچھ انہیں اس کو فائدہ اٹھا لیا غلط پالیسیز کی وجہ سے. ہمارے ملک کی جو سیکورٹی ایجنسیز کی پالیسیاں بھی کچھ غلط تھیں، ان میں بھی کوتاہیاں تھیں. یہ نہیں کہ نہیں تھیں، وہ بھی صحیح تھیں. ان کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے بھی باہر کے لوگ انوالو ایزیلی ہو گئے کہ آپ کے، یعنی آپ کے بندے آپ سے ناراض ہو گئے، انہیں سے فائدہ اٹھا رہے تھے آپ. تو ہماری پالیسیز تھوڑے اگر ٹھیک ہو جاتے ہیں، اور ہمارے سیکورٹی ایجنسیز کے جو پالیسیز ہیں نا، اگر وہ ہمیشہ بات کی جاتی ہے، جب بھی بلوچستان کی بات کی جاتی ہے تو سیکورٹی ایجنسی کے بارے میں بڑی بات آتی ہے. پھر جو مسنگ پرسن کے حوالے سے بات آتی ہے، تو اس کو کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جان بوجھ کے ہماری سیکورٹی ایجنسیز کا رول وہاں ڈیفرینٹ ہے، یا وہ ٹرائی کرتے ہیں بہتر کرنے کی؟ وجہ کیا ہے؟ وہاں انوالومنٹ کس کی ہے؟ کیوں سیکورٹی ایجنسی ہمارے وہ رول ادا نہیں کرتی جو وہاں کی پبلک چاہتی ہے؟ ہمارے یہ سیکورٹی ایجنسیز کے جو پالیسیز، کچھ پالیسیز تو اچھے تھے، خیر بہتر تھے، لیکن انہوں نے جن بندوں کو چنا نا اس معاملے میں کہ ہم اپنے علاقے کے حالات سلجھائیں گے، انہوں نے اپنے ذاتی مفادات کے لیے اس چیز کو زیادہ استعمال کیا، اور بنسبت کہ اچھے حالات ہونے کے بجائے وہ بگڑتے ہی چلے گئے. اور رہی بات ناراض اور لاپتہ افراد کی بات رہی نا، تو لاپتہ افراد ہیں کچھ جو انہوں نے بندے چنے تھے، انہوں نے اپنی ذاتی وجوہات کے ذاتی دشمنیاں نبھانے کے لیے انہوں نے یہ ان کو ایسے کیا، استعمال کیا کہ وہ اپنے ذاتی خراش نکالنے کے لیے، اپنے ذاتی مفادات کے لیے اس سیکورٹی ایجنسیز کا نام استعمال کرتے ہوئے کافی ایسے غلط کام ہوئے جو ان کے نام آپ کے استعمال کہنے ہوئے. کا مطلب یہ ہے کہ سیکورٹی ایجنسیز بھی وہاں مس یوز ہوئی، جس طرح کا رول ادا کرنا چاہیے تھا وہ رول ادا کرنے کی بجائے ایک متھ بن گئی، جس کی وجہ سے لوگ اس کے خلاف بولنے لگے. یہ بات، یہ مس یوز تو غلط نہیں ہوئے، اور انہوں نے غلط بندوں کو چنا اس کام کے لیے کہ ہم شاید ان حالات سدھار لیں گے، لیکن وہ سدھرے نہیں، وہ مزید بگڑتے چلے گئے حالات. جن کو سدھارنا چاہیے تو سدھرے نہیں. اور باقی رہی بات مسنگ پرسنز کی، وہ کچھ ہیں ایسے انوالو ہیں جو مسنگ ہوئے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن جو پھر ان نون بندے، اگر کچھ ایسے زیادہ تعداد میں لوگ لاپتہ ہیں، تو ان میں کچھ جو اپنے ذاتی مفاد کے لیے لوگوں نے استعمال کیا سیکورٹی ایجنسیز کا نام، انہوں نے اپنی دشمنیاں، آپس کی خاندانی رنجشوں کے اس پہ بیاپ پہ اپنے سارے کیے ہیں. اچھا سر، مجھے یہ بتائیں کہ جیسے اب بہت سارے ادارے یہ کہہ رہے ہیں، بہت سارے اسپوک پرسن بھی حکومت کے کہہ رہے ہیں کہ بلوچستان میں حالات اچھے ہو رہے ہیں. آپ 96 کے بلوچستان میں پولیٹکس بھی کرتے رہے، ان حالات میں اور آج کے حالات میں آپ کیا فرق محسوس کر رہے ہیں؟ اور کیا کوئی وہاں اکنامیکل ایکٹیویٹی شروع ہوئی ہیں، بزنس وہاں شروع ہوا ہے؟ اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس حکومت کے دور میں یا آنے والے 5-7 سال میں بلوچستان کے حالات بہتر ہو جائیں گے یا نہیں؟ اور رہی بات حالات کی، حالات تو خیر پہلے اچھے تھے، پھر 2000 کے بعد جو مشرف کی پالیسیز تھے کچھ افغان وار کے حوالے سے، ان کی کچھ غلط پالیسیز کی وجہ سے ہمارے بلوچستان کو زیادہ تر افیکٹ بلوچستان ہوا ہے اس چیز سے. اور پھر اس کے بعد جو حالات تو خراب ہوتے ہی گئے اسی مشرف کے ٹینور میں. اور اس کے بعد حالات جو ہے پھر پیپلز پارٹی کے دور میں کچھ سوٹیبل ہیں، کچھ روزگار کے موقع ملے، لوگوں کو روزگار ملے گا تو ہی حالات سدھریں گے. اگر روزگار نہیں، بے روزگاری ہوگی تو مس یوز ہوں گے، ہر کوئی اپنے اس کے لیے. آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بلوچستان میں روزگار نہیں ہے، اسی وجہ سے وہاں کے سیکورٹی کے مسائل بھی اسی وجہ سے آتے ہیں؟ یہ اصل وجہ ہے. اصل وجہ یہی ہے. اور پیپلز پارٹی کے دور میں اگر آپ لوگوں کو یاد ہو، زرداری صاحب نے ایک ایمنسٹی اسکیم کے اسکیم لانچ کیا، تو اس میں لوگ میرے مطابق 3 مہینے کا یہ ٹینور رہا ٹوٹل. 3 مہینے میں کوئی بم بلاسٹ، کوئی ڈکیتی، کوئی ٹارگٹ کلنگ، سارے لوگ مصروف ہو گئے تھے، اپنے روزگار میں لگے ہوئے تھے. تو جب روزگار ہوگا تو یہ چیزیں غلط مس یوز کوئی بندہ نہیں ہوگا، اور ساری مین وجہ یہ بے روزگاری ہے وہاں پہ. اچھا، میں میر پرویز بادینی سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ آپ نے پولیٹکس 96 میں جوائن کی، اب کیا آپ کا پروگرام ہے کہ بلوچستان کے لوگوں کے لیے اب کوئی رول آپ ادا کرنا چاہیں گے موجودہ سیٹ اپ میں؟ کیونکہ موجودہ پی ٹی آئی کی حکومت ہے اور ممبر بھی آپ پی ٹی آئی کے ہیں، تو پی ٹی آئی کی پالیسیز کے خلاف بھی آپ باتیں کر رہے ہیں، تو کیا آپ کا ان فیوچر پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم سے آپ ایکٹیو رول ادا کرنے کا پروگرام آپ کا ہے یا نہیں؟ اور بلوچستان کے لوگوں کے لیے آپ کیا کرنا چاہیں گے اگر آپ کو موقع دیا جائے؟
देखिए उम्मीद तो है अभी भी पीटीआई से अच्छी उम्मीदें हैं हमारी, उम्मीद रखनी भी चाहिए इनसे, लेकिन पीटीआई भी कुछ ऐसे पॉलिसीज़ हैं जो कि बलूचिस्तान को पॉइंट डायरेक्ट पिन नहीं कर रही हूँ वहाँ पे जाके। ठीक है। और रही बात मेरे आने की, जब तक ये पैराशूट कल्चर नहीं ख़त्म होगा, इन्वेस्टर्स का एटीएम जैसे कहते हैं लोग, जहांगीर तरीन साहब को एटीएम मशीन, ये चीज़ें जब तक ख़त्म नहीं होंगी, आम बंदा मेरे जैसा बंदा आ ही नहीं सकता वहाँ पे। अगर मैं आऊँगा तो लोग मुझे यही कहेंगे कि यार आप इतना इन्वेस्ट कर नहीं सकते हो, आप अपने कैंपेन ही नहीं कर सकते हो। पीटीआई में भी ये कल्चर मौजूद है? ये मौजूद है। पीटीआई तो फंड रेजिंग जैसे कहते हैं, फंड्स पे ही चलती है। जब हम पीटीआई में थे तो फंड्स हमें बाकायदा मिलते थे, लेकिन उस बड़े लेवल पे जैसे मिलते थे, नीचे लेवल पे वो मिलते ही नहीं थे हमें। हम अपने पॉकेट मनी से जो भी हमारा सोर्स होता था उससे ही हम करते थे जितना हम कर सकते थे। लेकिन आजकल के दौर में भी जब तक इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे तो मुश्किल है हमें उस मौका ही मिले कि हम किसी की खिदमत कर सकें। जज्बा तो है हर बंदे का है, हमारा भी है। अगर मौका मिला, अल्लाह ने मौका दिया तो इंशाल्लाह ज़रूर। बड़ी अहम बात कर रहे हैं, क्योंकि पीटीआई हमेशा से ये कहती रही है कि वो आम आदमी की जमात है, इसमें आम आदमी भी आके अपना रोल अदा कर सकता है। और बलूचिस्तान जैसे इलाके से अगर आप जैसा पढ़ा लिखा आदमी भी वहाँ स्पेस अपनी क्रिएट नहीं कर सका, तो पीटीआई के फ्यूचर को आप कैसे देखते हैं पाकिस्तान में? देखिए, बलूचिस्तान की बात कर रहे हैं आप, जहाँ तक कि आम आदमी के यानी आम बंदे को पीटीआई में सपोर्ट मिलना चाहिए था, लेकिन हमारे अवाम की वो हालत नहीं है, वो सकत नहीं है कि वो आम आदमी को वोट कर सके, क्योंकि उन्होंने कहा है कि हमें कुछ मिलेगा तो हम किसी को वोट देंगे। उनको भी खर्चे अखराजात है, ज़िंदगी गुजारने, हालात तो ऐसे हैं, रोज़गार तो है नहीं। इलेक्शन में करोड़ों रुपए लगते हैं, ये तो सारी दुनिया को पता है। ये गलत होगा कि हम कहेंगे 10 लाख या 5 लाख में आप इलेक्शन कैंपेन कोई चला सकते हैं, सवाल ही नहीं पैदा होता। तो पैसे लगते हैं, इसमें तो कोई शक नहीं। इलेक्शन में पैसे भी इसलिए लगते हैं कि आप लोगों तक पहुंचना चाहते हैं, लोगों को कायल करना चाहते हैं, लोगों के अखराजात आप उठाएंगे तो ही वो आपको वोट देंगे। अदरवाइज़ कोई ऐसे कोई किसी को वोट नहीं देता। हालात ही ऐसी है कि भाई मुझे ज़रूरत है पैसों की, मैं वोट दूंगा तो पैसे मिलेंगे तो वोट दूंगा, अदरवाइज लोग अपने वोट्स भी इसीलिए बेच रहे हैं, बेरोज़गारी की वजह से, हालात की वजह से। सर, हमारी सजेशन भी यही होगी कि आप एक कामयाब शख्स बन गए तो आप बलूचिस्तान के लोगों के लिए भी आपको कुछ करना चाहिए। मुझे ये बताएं कि आज के जो लोग, आप हमारे सामीन सुन रहे हैं, नौजवान तबका सुन रहे हैं, ये जो कामयाबियाँ हासिल की हैं आपने, क्या पैगाम देना चाहेंगे? एक कामयाब शख्स बनने के लिए इंसान के अंदर वो कौन सी क्वालिटीज़ होनी चाहिए, वो कौन से प्रिंसिपल्स हैं जिनकी बेस पे एक आदमी, एक आम आदमी से एक कामयाब शख्स बन जाता है? बिज़नेस में ये मैंने एक्सपीरियंस किया, मैं खुद ज़ीरो स्टार्ट लेने वाला बंदा हूँ, और बिज़नेस में मैटर्स नहीं करते कि आपके पास पैसे हों, कि आप बिज़नेस तभी करेंगे जब आपके पास कुछ पैसे होंगे तो आप बिज़नेस करेंगे। बिज़नेस मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से 0 को 1 करना मुश्किल है। 1 को +1 करेंगे तो ऑटोमेटिकली वो 2 हो जाएंगे, 2 को अगर आप मज़ीद चलाएंगे तो 4 हो जाएंगे, वो तो चलते जाएंगे। असली चीज़ ये है कि 0 को 1 करना कैसे, इसके लिए स्ट्रगल की ज़रूरत है, मेहनत की ज़रूरत है, लगन की ज़रूरत है। हार ना मानने वाली जो सिचुएशन आप अपने आप में विल पावर लाएंगे कि मैं कर सकता हूँ इसमें तो मुश्किलात आएंगी, लेकिन वो मुश्किलात को भागना नहीं है मुश्किलात से। और मेरी वजह यही है, मैंने हार नहीं मानी ज़िंदगी में। टफ़ टाइम काफ़ी देखे मैंने फिर भी अल्लाह के उस पर छोड़ा कि भाई ये भी इम्तिहान है, अल्लाह इंशाल्लाह आगे हर नाकामी के बाद कामयाबी ज़रूर होती है, ये चीज़ मैंने देखा हुआ है। और मेरे कामयाबी की वजह भी यही है कि मैंने कसम खा ली थी मैंने कि मैं जितनी भी स्ट्रगल करनी चाहिए मैं करूँगा। बैक ऑफ करने वाला सीन मैंने नहीं रखा, कभी भी काम से मैंने बैक नहीं किया। लॉस भी किया, ज़ाहिर सी बात है, बिज़नेस में फील्ड में पहला लॉस है। अगर आप लॉस को अब बर्दाश्त कर जाएंगे तो ही आगे जाके आपको कामयाबी मिल सकती है, अदरवाइज़ कामयाबी मुश्किल है कि बंदे ले सकें। अच्छा सर, जैसे आपने बिज़नेस की बात की कि आपने हिम्मत नहीं हारनी, मेहनत करनी है और हार नहीं माननी, ठीक है। बहुत सारे लोग हमारी बिज़नेस करते हैं और वो एक ख़ास वक्त पे जहाँ मुश्किलात आती हैं वहाँ उस चीज़ को छोड़ देते हैं ना, बैक ऑफ कर जाते हैं, और फिर यह है कि वो दूसरा काम करने लगते हैं तो वहाँ फिर उसको स्टार्ट से शुरू करते हैं। तो इट मीन्स कि वो बहुत सारे कामों में जब पड़ते हैं तो वो सक्सेसफुल आदमी नहीं बन सकती। कोई ऐसा पैगाम देना चाहें कि ये, एक तो मुझे ये बताएं कि ये वजह क्या आती है? क्या हर बिज़नेस में एक ऐसा पॉइंट आता है कि जिसमें आदमी ये सोचता है कि शायद मैं बिज़नेस नहीं कर सकता? जो ये लोग सोचते हैं उनके लिए आपका क्या पैगाम है? इसमें ये है, बिज़नेस एक तो ट्रैक एक होना चाहिए, आप में विलिंग पावर होनी चाहिए कि आप क्या करना चाहते हैं। एक अपना एक प्रॉपर एक ट्रैक होता है कि मैंने बिज़नेस फील्ड करना है तो बिज़नेस ही करनी है। और फिर उसमें बिज़नेस फील्ड में भी ट्रैक्स है कि आप में जो आपके जहन में है, दिमाग में चल रहा है, जो आपके दिल चाह रहा है वही काम फिर आप तवज्जो देंगे तो ही आपको कामयाबी मिलेगी।
اور ادروائز اگر آپ یہ بزنس کر کے اس میں لاس کر کے دوسرے طرف جائیں گے، پھر وہاں سے لاس کر کے تیسرے طرف جائیں، کبھی بھی بندہ اس میں سیٹل نہیں پائے گا. لاس سے ہی جا کے آگے بندہ ترقی کر سکتا ہے، کام کر اچھا سکتا ہے. بنی صاحب، یو آر فرام بلوچستان کے حوالے سے یہ حکومت بڑے دعوے کر رہی ہے کہ ہم بلوچستان کی ترقی کے بارے میں باتیں کر رہی ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ایسے پیکیجز اور ایسے منصوبے لا رہے ہیں کہ جس کی وجہ سے بلوچستان ترقی کرے گا. کیا اس حکومت کی وجہ سے بلوچستان کے لوگوں پہ اور بلوچستان پہ کوئی افیکٹ پڑ رہا ہے، ترقی کر رہا ہے؟ اور یہ جو گوادر بن رہا ہے بلوچستان میں، پاکستان سی پیک کا جو حصہ بھی ہے، یہ ایک بہت بڑا گیٹ وے ہے. اس سارے گوادر کو اور یہ جو بلوچستان کے لیے یہ حکومت اس ٹائم جو کوششیں کر رہی ہے، کس حد تک آپ سیٹسفائیڈ ہیں، اور اس کو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ واقعہ پاکستان کی ترقی کا ایک گیٹ وے ثابت ہو سکتا ہے ان فیوچر؟ جہاں تک رہی بات محرومیوں کی بات رہی، بلوچستان سے ہمیشہ شکایت رہی ہیں، بلوچستان کے عوام کو وفاق سے زیادہ تر شکایتیں رہی ہیں، اور یہ ہمیشہ سے شکایتیں رہتی ہیں، ہمیشہ شکایتیں رہی ہیں، اب بھی شکایتیں موجود ہیں. مسئلہ یہ آ جاتا ہے پھر وہاں پہ جو پارٹیز لیڈ کر رہی ہیں ہمارے بلوچستان گورنمنٹ کو لیڈ کر رہی ہیں، جو کہ اس ٹائم بیٹھے ہیں باپ کے پارٹی کے نام سے، کچھ ایسے لوگ وہ تو مفاد پرست پارٹیوں کے اس پہ جو ایسے بندے ان پہ انوالو ہیں جو کہ انویسٹرز ہیں، آپ اس کو انویسٹرز ہی کہہ سکتے، وہ کم لگا کے آئے ہیں، اس پارٹی کو جوائن کیا ہے، راتوں رات ایک پارٹی بنی ہے. وہ محرومیاں، وہ چیز، احساس جو بلوچستان کو پی ٹی آئی میں پہلی دفعہ پی ٹی آئی کا جب جلسہ ہوا تھا 2012 میں، ٹھیک ہے، خواتین کی جتنی تعداد، بچیوں کی جتنی تعداد وہ اس جلسے میں موجود تھی، شاید ہی کسی اور پارٹی کے جلسے میں آئی ہوں. بلوچستان میں جب پی ٹی آئی کو اتنی پذیرائی ملی اسی وجہ سے کہ وہ ایک امید تھی لوگوں کی سے، لیکن وہ امید پہ نہیں اترے، فی الحال تو نہیں اترے. اور رہی بات سی پیک کی جو آپ بات کر رہے ہیں، سی پیک تو بالکل ایک گیم چینجر ثابت ہو سکتا ہے، صرف بلوچستان کے لیے نہیں، پورے پاکستان کے لیے چینج ہو سکتا ہے. لیکن اس میں کچھ ایسے پوائنٹس ہیں جو کہ بلوچستان کو ٹچ نہیں کر رہی ہیں. اچھا، سی پیک روٹ جو پراپر روٹ ہے وہ بلوچستان کو بالکل آئی نہیں ہے. ایک بائی پاس آپ کہہ سکتے ہیں، جب آرڈنری ایک سرجری ہوتی ہے تو ایک بائی پاس روٹ بناتے تھے، اس کے بائی پاس کرتے جیسے، تو ایسا روٹ ہے. یہ بڑی اہم بات آپ کر رہے ہیں، کیونکہ جب سی پیک کی بات ہوتی ہے تو ہمیشہ سے پہلی گورنمنٹیں بھی اور موجودہ گورنمنٹ بھی یہ کہتی ہے کہ جو ہمارا جو پسماندہ صوبہ ہے وہ یقینی طور پہ بلوچستان ہے. وہ ہمیشہ سے یہ کہتے آئے ہیں کہ اس سے بلوچستان چینج ہو جائے گا، پاکستان تو چینج ہوگا اس کی بات ہوتی ہے، مگر اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں جو بلوچستان میں رہ رہے ہیں کہ یہ صرف ہلکا سا ٹچ کر کے بلوچستان کو چلا جائے گا اور بلوچستان پھر اس کے بعد بھی ترقی نہیں ہوگی، تو یہ بڑی الارمنگ سچویشن ہے ہمارے سسٹم کے لیے اور موجودہ حکومت کے لیے. اس بات میں کس حد تک سچائی ہے؟ اس میں یہ ہے نا، آپ جیسے دیکھیں گوادر سے آپ نکلتے ہیں 0.1 علاقہ آتا ہے بیلا، پلس بیلا کا علاقہ آتا ہے، وہاں پہ جا کے کنیکٹ ہوتا ہے. گوادر جو ہے 3 سائڈ پانی ہے، اور 1 سائڈ جو ہے اس کا ایک ہی انٹرنس ہے، اس کا زمینی رستہ اس کو ایک ہی لگتا ہے. تقریباً 600 کلومیٹر کے اس مسافت پہ یہ ایریا بنتا ہے نا 0 پوائنٹ تک. تو اس کے بعد جو ہے یہ رستہ ڈائیورٹ ہو جاتا ہے ٹورڈز کراچی سندھ. اچھا، اور یہاں 0 پوائنٹ سے جو کراچی تک کا بلوچستان کے ایریا رقبہ آتا ہے ٹوٹل 160 کلومیٹر پہ ہے. اب وہ جو ایریا ہے 460 کلومیٹر کا، اس میں ہماری آرمی بیٹھی ہوئی ہے، اس میں بلوچستان کے عوام کا کوئی دور کوئی تعلق ہے ہی نہیں اس پہ. تو اور جو 160 کلومیٹر پہ جو سی پیک کا روٹ وہ لوگ لے کے جا رہے ہیں سندھ سے کنیکٹ کرنے کے لیے، 160 کلومیٹر پر کتنی آبادی ہوگی؟ اچھا، رقبے کے لحاظ سے اگر آپ دیکھیں بلوچستان آپ کا سب سے زیادہ بڑا صوبہ ہے بلوچستان پاکستان کا، اور ہم سی پیک میں 160 کلومیٹر پراپر آ رہے ہیں. اس میں 160 کلومیٹر میں کون سی آبادی، کون سی ترقی، کون سی ہوگی؟ اور جو باقی ایشین بینک ڈیولپمنٹ کے فنڈز کے جو نیشنل ہائی ویز کے روڈز چوڑے کرنے کے جو منصوبے تھے وہ انہوں نے ڈال دیے ہیں اس میں سی پیک کے نام پہ، جو کہ 2006, 7, 8 میں مشرف کے ٹائم پہ لگی ہوئی تھی یہ پروجیکٹس آنی تھی. وہ اب جا کے انہوں نے اپنی تختیاں لگا دی کہ ہم سی پیک، یہ آرٹنری ایک بائی پاس ہے. کبھی جب یہ دھند وغیرہ جو پنجاب اور سندھ میں پڑتی ہے اکثر علاقوں میں، اس دنوں میں صرف یہ ایز اے بائی پاس اس کو استعمال کر رہے ہیں بلوچستان کو. لاسٹ کوسچن آپ سے یہ ہے کہ مجھے یہ بتائیں کہ کیا پیغام دینا چاہیں گے اس گورنمنٹ کو کہ بلوچستان میں سی پیک کا جو ابھی روٹ چل رہا ہے یا جو منصوبے وہاں لگنے ہیں اس میں کیا چینجنگ ہونی چاہیے جس سے بلوچستان ترقی کرے؟ اور آپ کیا ان فیوچر پاکستان تحریک انصاف کی پولیٹکس میں ہمیں متحرک نظر آئیں گے یا نہیں، یا بلوچستان کی پولیٹکس میں ہمیں متحرک نظر آئیں گے یا نہیں؟ سی پیک کے حوالے سے پہلے میں یہ کہوں گا کہ واقعی بلوچستان کے اگر عوام کے اس میں بھلائی کے لیے سی پیک انہوں نے وہ کیا ہے،
इंडस्ट्रीज जोन बनाने चाहिए, एक नहीं 2 बनने चाहिए। जितने बड़े रूट पे इसने गुजरना तो वहाँ पे अगर कुछ इंडस्ट्रियल जोन अगर बलूचिस्तान को ही दे जाते तो काफ़ी उसमें रोज़गार के मौके मिल जाते, पाकिस्तान के जो बलूचिस्तान के अवाम को मिल जाती, तो इसमें जो एहसासी महरूमी ऑटोमेटिकली ख़त्म हो जाती। और दूसरे ये हमारे रेकोदिक में और ये जो आयरन और के जो कुछ अपने बलूचिस्तान के ज़खायर पड़े हुए हैं, उनमें कुछ ऐसे कुछ इंडस्ट्रीज़ लग सकते हैं जो कि आप वहीं पे लोगों के रोज़गार वहीं पे मिल जाएगा। आप इंडस्ट्री इन्वेस्टमेंट करनी है आपने, जो कि बलूचिस्तान के लिए बहुत कुछ मायने रखती है उसमें, और ख़ासकर पाकिस्तान को भी ज़्यादा सपोर्ट इसी चीज़ से मिल जाएगी। और रही बात फ्यूचर की सियासत की, पीटीआई के प्लेटफॉर्म पे मौका मिला तो ज़रूर, लेकिन इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते। विदाउट इन्वेस्टमेंट अगर हमें मौका मिलेगा तो हम आवाम के लिए करेंगे। अगर हम इन्वेस्टमेंट करके आएंगे तो हम पहले अपने प्रॉफिट, पहले अपने जो इन्वेस्टमेंट होगा उसी को ज़ाहिर सी बात है हम रिकवरी करेंगे। उसके बाद जो हमने लगाया होगा, इंटरेस्ट लोगों को दिया होगा, वो इंटरेस्ट हमने गेन करना होगा, फिर अपने लिए भी कुछ कमाना होगा। तो ऐसे आने से तो मैं तो ना ही आना ही बेहतर है। जो बाकी हमारे नसीब में जो हम कर सकें, जो कि हम कर रहे हैं, अभी भी हमारी ज़रूरत जहाँ भी आवाम को पड़ी हम इंशाल्लाह हाज़िर हैं उनके साथ, और मौका मिला तो इंशाल्लाह ज़रूर खिदमत भी अच्छी खिदमत करेंगे। इंशाल्लाह जितना भी हो सके वो हमारी इंशाल्लाह खिदमत हम हाज़िर हैं अपने आवाम के लिए। जी बादीनी साहब, बहुत शुक्रिया, आपने अपने स्पेशल टाइम में से हमारे लिए टाइम निकाला और आपने टाइम दिया। खुसूसी तौर पे बलूचिस्तान के हवाले से जो बातें बताई हैं, यकीनी तौर पे वो बातें हुकूमत तक पहुंचना बहुत लाज़मी है। सर बहुत शुक्रिया जी। ये बादीनी साहब से जो हमारे साथ बात कर रहे थे और बलूचिस्तान के हालात के बारे में बता रहे थे, तरक्की के बारे में बता रहे थे कि जितनी भी गवर्नमेंट्स आ रही हैं जो बलूचिस्तान की तरक्की के दावे करती हैं, मगर एक्चुअल सिचुएशन ये है कि वहाँ उस तरह से तरक्की के मंसूबे नहीं लगाए जा रहे जितनी आबादी या जिस तरह से बलूचिस्तान को मोटिवेट या बलूचिस्तान में ये चीज़ें होनी चाहिए वो हो नहीं रही। और पीटीआई की सियासत के लिए ये एक बहुत बड़ा अलमिया है कि क्योंकि ये पीटीआई के बड़े पुराने कारकुन हैं, वो आज भी ये समझ रहे हैं कि पीटीआई में भी वो एक ऐसा कल्चर आ गया है, वो बिजनेसमैन वाला कल्चर आ गया है कि जिसके पास ज़्यादा पैसे हैं वही पॉलिटिक्स में आएगा। और जो सियासत को लोग इबादत समझते हैं, आज हमारी सारी पॉलिटिकल पार्टियां उस चीज़ से दूर होती जा रही हैं। आज हमारी तमाम पॉलिटिकल और सियासी पार्टियों, तमाम पॉलिटिकल पार्टियों को ये सोचना होगा और इस हवाले से अपनी पार्टीज़ में कुछ ना कुछ एवोल्यूशनरी प्रोसेस लाने होंगे, और पार्टीज़ में से ये जो पॉलिटिक्स है, ये जो इन्वेस्टमेंट की और पैसों की, इसको ख़त्म करना होगा। तभी मेरिट पे, जब मेरिट पे लोग आएंगे, गरीब लोग आएंगे, वो वाले लोग आएंगे जो मेरिट पे काम करना जानते हैं या जो वाकया उस काम की सलाहियत रखते हैं और जिनको ओहदों पे होना चाहिए, तभी पाकिस्तान तरक्की करेगा, तभी बलूचिस्तान तरक्की करेगा। आज के इस स्पेशल प्रोग्राम के साथ एजाज़ चौधरी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।